बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह बरतर की जनाब में सिर्फ एक काम कर ले तो उनकी आने वाली औलादों पर भी अल्लाह ताला का साया कायम रहता है। वो हर तरह की बीमारियों से, परेशानियों से और शैतान के शर से महफूज रहते हैं और उनके वो असबाब जो दिल में होते हैं वो पूरे हो जाते हैं। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये असबाब दुनियावी माल और रिज़्क़ के लिए हैं या जन्नत के लिए भी हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए, इतना मुस्कराए कि आग के दांत मुबारक साफ नजर आने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला किसी एक चीज़ पर नहीं, सब चीज़ों पर कादिर हैं। यानी कि अल्लाह ताला का ये हुक्म बजा लाए तो उनकी आने वाली औलाद या मौजूदा औलाद, उन सब के लिए अल्लाह तबारक व तआला का रहम होगा। वो अमल ये है कि अल्लाह ताला की जनाब अक़दस में सिर्फ यही कलिमात अदा कर दे तो अल्लाह ताला। दोस्तों, हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को रोमियों ने कैद कर लिया और अपने बादशाह के पास ले आए। इस साहबी रसूल को सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने रोम से लड़ने के लिए एक फ़ौजी दस्ता के साथ रवाना किया। उस दस्ते में ये नौजवान साहबी भी थे। मुसलमानों और कैसर की फ़ौज के दरमियान लड़ाई ने तूल पकड़ लिया। कैसर मुसलमानों की बहादुरी और साबित कदमी पर हैरान हुआ और हुक्म दिया कि मुसलमानों का कोई जंगी कैदी हो तो हाजिर किया जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को घसीट कर हाजिर किया गया, जिनके हाथों और पाँव में हथकड़ियाँ थीं। कैसर ने इनसे बातचीत शुरू की तो इनकी जहानत से हैरान रह गया। दोनों के दरमियान ये मुकालमा हुआ, कैसर नसरानियत कबूल कर ले, तुम्हें रिहा कर दूंगा। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु, नहीं। कैसर, नसरानियत कबूल कर ले, आधी सल्तनत तुम्हें दे दूंगा। अब्दुल्ला, नहीं। कैसर, नसरानियत कबूल कर ले, आधी सल्तनत दूंगा और तुम्हें हुक्मरानी में शरीक करूंगा। अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु, नहीं। अल्लाह की कसम, अगर तुम मुझे अपनी पूरी ममलिकत, अपने आबाओ अजदाद की ममलिकत, अरब व अजम की हुकूमतें भी दे, मैं पलक झपकने के लिए भी अपने दीन से मुंह नहीं मोड़ूंगा। कैसर गज़बनाक हुआ और कहा, तुझे कत्ल कर दूंगा। अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु, मुझे कत्ल कर दे। कैसर ने हुक्म दिया कि इनको एक स्तून पर लटका कर इनके आस पास तीरों की बारिश की जाए डराने के लिए। फिर उसको ईसाईयत कबूल करने या मौत को गले लगाने में से एक बात का इख्तियार दिया जाए। जब कैसर ने देखा कि इससे भी बात नहीं बनी, वो किसी हाल में इस्लाम छोड़ने के लिए तैयार नहीं, तो हुक्म दिया कि कैद में डाल दो और खाना पीना बंद कर दो। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु को खाना पीना नहीं दिया गया, यहाँ तक कि प्यास और भूख से मौत के करीब हो गए तो कैसर के हुक्म से शराब और खिंजीर का गोश्त उनके सामने पेश किया गया। जब हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने यह देखा तो कहा, अल्लाह की कसम, मुझे मालूम है कि मैं वो मुज़तर यानी परेशान हाल हूँ जिसके लिए ये हलाल है, मगर मैं कुफ़ार को खुश करना नहीं चाहता। ये कहकर खाने को हाथ भी नहीं लगाया। ये बात कैसर को बताई गई तो उसने हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए बेहतरीन खाना लाने का हुक्म दिया। इसके बाद एक हसीन और जमील लड़की को उनके पास भेजा गया कि उनको छेड़े और फहाशी का मुजाहरा करे। उस लड़की ने बहुत कोशिश की, मगर हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं की और अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहे। जब लड़की ने यह देखा तो गुस्से से बाहर चली आई और कहा, तुमने मुझे कैसे आदमी के पास भेजा? मैं समझ न सकी कि वो इंसान है या पत्थर। अल्लाह की कसम, उसको ये भी मालूम नहीं हुआ कि मैं मुज़क्कर हूँ या मुअन्नस। जब कैसर का हर हरबा नाकाम हुआ और वो हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में मायूस हुआ तो एक पीतल की देग मंगवाई और उसमें तेल डालकर खूब गर्म किया और हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु को उस देग के सामने लाया और एक और मुसलमान कैदी को जंजीरों से बांध कर लाया गया और उनको उठाकर उस उबलते तेल में डाला गया, जिनकी एक चीख निकली और देखते ही देखते उनकी हड्डियां अलग हो गईं और तेल के ऊपर तैरने लगी। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ये सारा मंजर देख रहे थे। अब एक बार फिर कैसर हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ मुतवज्जे हुआ और नसरानियत कबूल करने और इस्लाम छोड़ने की पेशकश कर दी, मगर हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने इनकार कर दिया।
قیصر غصے سے پاگل ہونے لگا اور حکم دیا کہ یہ دیگ میں موجود تیل اٹھا کر حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کے سر پر ڈال دی جائے۔ جب قیصر کے کارندوں نے دیگ کھینچ کر حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کے قریب کیا اور اس کی تپش کو محسوس کیا تو حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ رونے لگے۔ آپ کی ان خوش نصیب آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے جن آنکھوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور دیکھا تھا۔ یہ دیکھ کر قیصر خوشی سے جھومنے لگا اور کہا، عیسائی بن جاؤ، معاف کر دوں گا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا، نہیں قیصر، پھر رویا کیوں؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ، اللہ کی قسم میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میری ایک ہی جان ہے جو اس دیگ میں ڈالی جائے گی۔ میری یہ تمنا ہے کہ میرے سر کے بالوں کے برابر جان ہوں اور وہ ایک ایک کر کے اللہ کی راہ میں نکلیں۔ یہ سن کر قیصر نے مایوسی کے عالم میں حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ سے کہا، کیا یہ ممکن ہے کہ تم میرے سر کو بوسہ دو اور میں تمہیں رہا کر دوں؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ، اگر میرے ساتھ تمام مسلمان قیدیوں کو رہا کرتے ہو تو میں تیرے سر کو بوسہ دینے کے لیے تیار ہوں۔ قیصر، ٹھیک ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے اپنے ساتھ دوسرے مسلمانوں کو رہا کرنے کے لیے اس کافر کے سر کو بوسہ دیا اور سارے مسلمان رہا کر دیے گئے۔ جب واپس عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچ گئے اور آپ کو واقعہ بتایا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ عنہ کے سر کو بوسہ دینا ہر مسلمان پر ان کا حق ہے، اور خود اٹھے اور حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کے سر کو بوسہ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ 4 چیزیں بدبختی کی علامت ہیں۔ نمبر 1، آنکھ کا خشک ہونا کہ اپنے گناہ اور آخرت کی کسی بات پر رونا ہی نہ آئے۔ نمبر 2، دل کا سخت ہونا اور امیدوں کا طویل ہو جانا اور دنیا کی حرص۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ نے ایک باندی بطور قرض خریدی اور 1 مہینہ کا وعدہ قیمت ادا کرنے کا کر لیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کا علم ہوا تو ارشاد فرمایا کہ کس قدر تعجب کی بات ہے کہ اسامہ نے 1 مہینہ کے وعدے پر قرض خریدا۔ اسامہ کو بھی اپنی زندگی کی بڑی لمبی امید ہے، گویا اس کو یہ یقین ہو گیا کہ 1 مہینہ تو وہ زندہ ہی رہے گا۔ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ میں میری جان ہے، مجھے آنکھ کے پل جھپکنے تک بھی اپنی زندگی کا یقین نہیں ہوتا، اور پانی پینے کا پیالہ جب میں اٹھاتا ہوں تو اس کے رکھنے تک بھی مجھے اپنی زندگی کا یقین نہیں ہوتا، اور جب کوئی لقمہ کھاتا ہوں تو اس کے نگلنے کا بھی موت سے پہلے یقین نہیں ہوتا۔ قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے قبضہ میں میری جان ہے، جن چیزوں کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے، یعنی موت، قیامت، حساب وغیرہ، سب چیزیں ضرور آنے والی ہیں، اور تم لوگ حق تعالی شانوں کو عاجز نہیں کر سکتے کہ وہ کسی کام کا ارادہ فرمائے اور کوئی اس میں رکاوٹ ڈال دے۔ صحیح مسلم، جامع ترمذی، خصائص کبریٰ اور مجمع الزوائد، ان کتابوں میں یہ حدیث مذکور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ عنہ کو اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے یہ دعا سکھائی ہے۔ وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ علی نفسی و دینی، بسم اللہ علی اہلی و مالی و ولدی، بسم اللہ علی ما اعطانی اللہ، اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، واعز واجل واعظم مما اخاف واحذر، عز جارک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک، اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی ومن شر کل شیطان مرید ومن شر کل جبار عنید، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ إِنَّ وَلِيِّيَ اللَّهُ الَّذِي نَزَّلَ الْكِتَابَ وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ۔ آج بھی اگر کوئی شخص اس دعا کو پڑھے تو کوئی ظالم و جابر اس کو دینی و دنیاوی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ انشاءاللہ وہ کبھی اپنی اولاد میں پریشانی نہیں دیکھے گا، نیز حادثات اور مشکلات سے محفوظ رہے گا۔ پڑھنے کا طریقہ اور اوقات: صبح اور عشاء کی نماز کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر یہ دعا پڑھے، انشاءاللہ وہی اثرات ہوں گے جو آج سے 1400 سال پہلے تھے۔